पहले आईसीसी ने पाकिस्तान को डराया, उसके बाद आईसीसी मिन्नतों तरलों पर उतर आया। जी हाँ जनाब, जब पहले पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि पाकिस्तान इंडिया वाला जो 15 फरवरी वाला मैच है पाकिस्तान इंडिया का, पाकिस्तान वो मैच नहीं खेलेगा। जैसे ही पाकिस्तान गवर्नमेंट ने ये ट्वीट किया, उसके बाद आईसीसी में बैठे जो लोग हैं, खासतौर पर इंडियन जे शाह, उनको लूज मोशन लग गए और उनकी दौड़ें लग गईं। उसके बाद जो है अब आईसीसी मिन्नतों तरलों पर उतर आया है। पहले आईसीसी का आपको पता है कि एक प्रेस रिलीज आई थी, उसमें आईसीसी ने पाकिस्तान को तड़ियां लगाने की कोशिश की थी, कुछ धमकियां दी थी कि शायद पाकिस्तान डर जाएगा, लेकिन आगे से मोहसिन नकवी भी डट के खड़ा हो गया है इनके आगे। और अब जो है वो खबर ये आ रही है कि आईसीसी एक मीटिंग कॉल करने जा रहा है और अब आईसीसी आहिस्ता आहिस्ता अपनी औकात पर वापस आता जा रहा है। उसकी वजह यह है, आईसीसी को पता है कि साल में जो 600 यूएस मिलियन डॉलर जो है वो आईसीसी रेवेन्यू कमाता है ओवरऑल, और उसमें से 500 मिलियन डॉलर जो है ना वो पाकिस्तान और इंडिया के मैच से बनता है। जितनी भी गेट मनी, जितने भी ब्रॉडकास्टर, स्पॉन्सर, इन तमाम चीज़ों को मिलाकर 500 मिलियन डॉलर इस एक मैच से आईसीसी कमाता है और फिर तमाम क्रिकेट बोर्ड में तकसीम होता है, जिसमें से 231 मिलियन डॉलर इंडिया को मिलता है और सिर्फ 35 मिलियन डॉलर पाकिस्तान को मिलता है। इतना ज़्यादा डिफरेंस है। इसलिए अब जो है वो इनकी दौड़ें लगी हुई हैं कि इतना बड़ा लॉस हो जाएगा अगर पाकिस्तान ने बाइकआउट कर दिया इंडिया वाले मैच का। तो अब 4 शर्तें पाकिस्तान रखने जा रहा है आईसीसी की मीटिंग के अंदर। आईसीसी ने कल एक मीटिंग कॉल कर ली है। 48 घंटे का पाकिस्तान को टाइम दिया था कि आप 48 घंटे के अंदर अपने जो फैसला है उस पर गौर करें। आप इंडिया के खिलाफ मैच का बाइकआउट ना करें, आप सिलेक्टिव मैचेस वर्ल्ड कप के जो है वो नहीं खेल सकते, जिस तरह आपने अनाउंस किया है कि इंडिया वाला मैच हम नहीं खेलेंगे। तो भाई उसके बाद अब आईसीसी एक मीटिंग कॉल करने जा रहा है। 4 फरवरी को बुध वाले दिन ये मीटिंग कॉल की जाएगी और इसमें आईसीसी के जितने भी बोर्ड मेंबर हैं वो तमाम बोर्ड मेंबर शिरकत करेंगे। उसमें खबर जो आ रही है अब एक नहीं 4 डिमांड अब पाकिस्तान रखने जा रहा है आईसीसी के सामने, उस मीटिंग के सामने, कि भाई अगर आप हमारी ये 4 डिमांड पूरी करते हैं तो उसके बाद हम पाकिस्तान इंडिया वाला मैच खेलेंगे। अदरवाइज फिर आपको 500 मिलियन डॉलर का लॉस होता है या 1000 मिलियन डॉलर का लॉस होता है, हमें इसकी परवाह नहीं है। और ये लॉस सिर्फ पाकिस्तान या इंडिया को नहीं होगा बल्कि पूरी वर्ल्ड क्रिकेट को ये लॉस होगा। उन तमाम फिरौनों को ये लॉस होगा जिन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ बगावत करके इंडिया के पल्लड़े में अपना वजन डाला था, जिनमें इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये तमाम क्रिकेट बोर्ड शामिल हैं। इन तमाम के ऊपर छुरी चलेगी। तो अब जो है वो 4 ऐसी डिमांड हैं जो पाकिस्तान रखने जा रहा है। नंबर 1 तो पाकिस्तान की यह डिमांड होगी कि बांग्लादेश की टीम को वर्ल्ड कप में वापस लिया जाए। जिस तरह आपने बांग्लादेश के साथ ज्यादती की है, बांग्लादेश की आपने डिमांड नहीं मानी। पिछले साल इंडिया ने चैंपियन ट्रॉफी में जब एतराज़ उठाया था पाकिस्तान की सिक्योरिटी पर, तो इंडिया का वेन्यू आपने शिफ्ट करके दुबई में कर दी थी उनके मैचेस, और अब जो है वो बांग्लादेश की दफ़ा आपने उनके ऊपर छुरी चला दी है। उन्होंने जब कहा कि हमें इंडिया में आकर सिक्योरिटी कंसर्न है तो हमारे मैचेस श्रीलंका में शिफ्ट किए जाएं, तो जनाब इंडिया के ऊपर आपने छुरी चला दी है। ऐसे नहीं हो सकता। तो आईसीसी इनको कहेगा कि भाई आईसीसी की बोर्ड मीटिंग के अंदर ये फैसला हुआ है, 14/2 से ये फैसला हुआ है, इस डिसीजन को हम चेंज नहीं कर सकते। तो उसके बाद जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो अगली डिमांड इनको करेगा कि ठीक है, आप बांग्लादेश को अगर वापस नहीं लाना चाहते तो फिर आते हैं, एक रूल सेट करते हैं, एक ऐसा रूल बनाते हैं जिसमें ना आपकी गवर्नमेंट मुदाखलत करेगी ना हमारी सरकार मुदाखलत करेगी। अगर वर्ल्ड कप पाकिस्तान में होगा तो इंडिया को पाकिस्तान आना पड़ेगा, अदरवाइज इंडिया वर्ल्ड कप से बाहर हो जाया करेगा अगर पाकिस्तान इंडिया नहीं आएगा। और अगर इंडिया के अंदर कोई इवेंट है तो पाकिस्तान भी इंडिया के अंदर जाएगा। अगर आपकी गवर्नमेंट मुदाखलत करती है, ये जो आप हर वक्त अपनी गवर्नमेंट का चूरन बेचते हैं कि जी हमारी सरकार ने हमें मना कर दिया,
تو اس پر جس طرح آپ نے اس دفعہ بنگلہ دیش کے ساتھ کیا ہے، یہ رول سارے کنٹریز کے اوپر اپلائی ہوگا، چاہے وہ انڈیا ہو چاہے وہ پاکستان ہو۔ مطلب جہاں پر بھی کوئی ٹورنامنٹ ہوگا تمام ٹیمیں آئیں گی، اسی ملک میں آ کر کھیلیں گی۔ اگر کسی ٹیم کو اعتراض ہوگا تو اس ٹیم کو آٹومیٹیکلی آئی سی سی باہر کر دے گا، جس طرح اس دفعہ بنگلہ دیش کو باہر کیا ہے۔ یہ دوسری ڈیمانڈ رکھی ہے پاکستان، رکھنے جا رہا ہے آئی سی سی کی میٹنگ کے اندر۔ تو اب جو ہے وہ آئی سی سی کو اس پر بھی بڑی مرچیں لگے گی۔ حالانکہ 2027 تک تو معاملات ایسے ہی چلیں گے کہ پاکستان جو ہے اپنے ہائیبرڈ کے تحت اپنے میچز انڈیا کے اندر جا کر نہیں بلکہ نیوٹرل وینیو پر کھیلے گا، جس طرح انڈیا نے 2025 کی چیمپئن ٹرافی نیوٹرل وینیو پر کھیلی تھی۔ تو اب جو ہے یہ ڈیمانڈ پاکستان رکھے گا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ نے بنگلہ دیش کو واپس ورلڈ کپ میں نہیں لے کر آنا تو آپ ایک رول سیٹ کر دیں، تاکہ تمام ٹیموں کو پتہ ہو کہ ان کی سرکار اگر مداخلت کرے گی تو وہ اس ایونٹ سے باہر ہو جائیں گے۔ تو اب جو ہے وہ دوسری ڈیمانڈ یہ پاکستان رکھنے جا رہا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر پاکستان جو ڈیمانڈ رکھے گا وہ یہ رکھے گا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان انڈیا کا میچ ہو اور پاکستان کھیلے تو ہمارا جو ریونیو ہے اس میں بھی شیئر بڑھایا جائے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان اور انڈیا کی ایک سیریز کھیلی جانی تھی جب چیمپئن ٹرافی 2025 ہوئی تھی۔ اس کے بعد کیونکہ انڈیا کی ٹیم پاکستان کا دورہ نہیں کر رہی تھی چیمپئن ٹرافی میں، اور اس ٹائم پر جو پاکستان کو لاس ہوا تھا، کافی $1 ملین کا لاس ہوا تھا پاکستان کو، تو اس لاس کو پورا کرنے کے لیے انڈیا نے کہا تھا کہ ہم پاکستان کے ساتھ ایک بائی لیٹرل سیریز کھیلیں گے۔ تو اس کے بعد کوئی سیریز بھی نہیں کھیلی گئی کیونکہ ان کی سرکار نے ان کو منع کیا ہوا تھا۔ تو پاکستان بھی ان کو کہے گا کہ ہماری سرکار نے بھی اب منع کر دیا ہے کہ آپ ورلڈ کپ کا میچ نہ کھیلیں، تو لہٰذا یا تو ہمارا ریونیو شیئر بڑھایا جائے یا پھر ہمارا جو ہے وہ انڈیا ہم سے بائی لیٹرل سیریز بھی کھیلے، تاکہ ہماری جو ڈیمانڈ ہے جو ہم سے وعدہ کیا گیا تھا 2025 کی چیمپئن ٹرافی میں، وہ ہماری ڈیمانڈ پوری کی جا سکے۔ تو یہ جو ہے یہ 3 ڈیمانڈ جو ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، یہ ڈیمانڈ پاکستان آئی سی سی کی میٹنگ کے اندر کرے گا۔ اور جو چوتھی ڈیمانڈ ہے وہ یہ بھی کی جا سکتی ہے کہ جو جے شاہ ہے وہ بہت زیادہ بائسڈ ڈیسیژن کر رہا ہے، انڈیا کے حق میں فیصلے دیتا ہے اور دوسری ٹیموں کے خلاف فیصلے دیتا ہے۔ تو جے شاہ کی جو چیئرمین کی جو کرسی ہے، آئی سی سی کا چیئرمین جو بنا ہوا ہے، اس پر بھی غور کیا جائے کہ اس طرح کے ڈیسیژن اگر ہوں گے تو کرکٹ کا بیڑا غرق ہوگا۔ یہ ہمارے 4 مطالبات ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ جو رکھنے جا رہا ہے کل کی میٹنگ کے اندر، جو سورسز کے حوالے سے جو اپڈیٹ آ رہی ہیں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سی ڈیمانڈ پاکستان کو لازمی طور پر منوانی چاہیے آئی سی سی کی میٹنگ کے اندر، جو کہ کل بدھ والے دن ہونے جا رہی ہے؟ اپنی رائے کومنٹ باکس میں ضرور دیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور نئی خبر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔